ईरान का पाकिस्तान के साथ तिजारती हजम $10 अरब बढ़ाने पर इत्तेफाक। दोनों रहनुमाओं में अहम इलाकाई और आलमी पेशरफ्त पर बातचीत। तिजारत, तवानाई, दीगर शोबों में ताउन को बढ़ाने के अज़्म का इआदा। एलामिया जारी। दोनों मुल्कों के दरमियान 8 मफाहमती याददाश्तों और मुआहिदों पर दस्तखत। ईरानी सदर का वज़ीर आज़म हाउस पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। सदर आसिफ जरदारी से ईरानी हम मनसब की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात की रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार। दहशतगर्दी, सरहदी सलामती के लिए मुश्तरका आज़म का यादा। ईरानी सदर के एजाज में ऐवान सदर में इशाया। और मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ 5 रोज़ा दौरे पर चीन रवाना हो गए। जुनैद सफ्तर भी नवाज शरीफ के साथ हैं। नवाज शरीफ चीन में अहम हुकूमती और कारोबारी शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। पाक ईरान बॉर्डर पर तरक्की और खुशहाली के मीनार कायम करना चाहते हैं। हमें अपनी सरहदों पर कारोबार को वुसअत देना होगी। आज का दिन मौका फराहम कर रहा है कि अपने ताल्लुक को तरक्की के समंदर में बदल दें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी सदर के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। ईरान का पाकिस्तान के साथ तिजारती हुजम $10 अरब बढ़ाने पर इत्तफाक। सदर इब्राहिम रईसी कहते हैं दहशतगर्दी, मनशियात और मुनज़्ज़म जराइम के खात्मे के लिए मिलकर काम करेंगे। गजा के मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल ने किरदार अदा नहीं किया। फ़लस्तीन में इसराइली जारहियत का खात्मा ज़रूरी है। अक़वाम आलम को फ़लस्तीनियों के लिए आवाज़ बुलंद करना होगी। ईरानी सदर और वज़ीर आज़म का दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मुश्तरका कोशिशों पर इत्तेफाक। दोनों मुल्कों के दरमियान 8 मफाहमती यादाश्तों और मुआहिदों पर दस्तखत। दौरे पाकिस्तान पर आए ईरानी सदर की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। पाक ईरान ताल्लुकात के फ़रोग़ और मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर गुफ्तगू। शहबाज शरीफ का कहना था आम इंतख़ाबात के बाद पाकिस्तान का दौरा करने वाले आप पहले सरबराह मुमलिकत हैं। ईरानी सदर का वज़ीर आज़म हाउस पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। ईरानी सदर ने यौम अर्ज़ पर वज़ीर आज़म हाउस में पौधा लगाया। ईरानी सदर कल कराची और लाहौर का दौरा करेंगे। कराची में आम तातील का ऐलान, लाहौर में जुज़वी तातील होगी। कराची में सिक्योरिटी सख्त, ट्रैफिक पुलिस ने मुतबादिल रास्तों का प्लान जारी कर दिया। शारा फैसल को दिन के वक्त महदूद मुद्दत के लिए बंद रखा जाएगा। क्लब रोड PIDC से मेट्रोपोल तक, डॉक्टर ज़ियाउद्दीन रोड, ज़ियाउद्दीन लाइट सिग्नल से PIDC चौक तक बंद होगा। सुल्तानाबाद से आने वाली ट्रैफिक को PIDC से ऐवानी सदर रोड मोड़ा जाएगा। सुल्तानाबाद जाने वाले क्लब चौक से क्लिफ्टन ब्रिज, बोर्ड बेसन से जा सकेंगे। डेरा इस्माइल खान और शिमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन। 11 दहशतगर्द हलाक, 10 दहशतगर्द डेरा इस्माइल खान में मारे गए। ISPR के मुताबिक दहशतगर्द फोर्सेस पर हमलों और शहरियों के कत्ल में मुलव्वस थे। ऑपरेशन के दौरान हथियार, गोलियां और धमाका खेज मवाद बरामद हुआ। बानी PTI से 9 मई के मुकदमात की तहकीकात। पुलिस के 2 अफसरान पर मुश्तमिल टीम अडयाला जेल पहुंच गई। बानी PTI का बयान रिकॉर्ड करेगी। बानी PTI पर 9 मई के वाकयात में मुलव्वस और मनसूबाबंदी करने का इल्जाम है। पुलिस टीम में SP तारिक मलिक और DSP आतिफ खान शामिल। कल का बाई इलेक्शन पाकिस्तान के मुख्तलिफ हलकों में हुआ और बिलखसूस पंजाब में। ये इलेक्शन नहीं था, एक ढोंग रचाया गया था। इस जुमे पूरे पाकिस्तान में एक मुजाहरे की कॉल का ऐलान करते हैं और वो भरपूर तरीके से होगा। ज़िमनी इलेक्शन के नाम पर ढोंग रचाया गया, खुल्लम खुल्ला धांधली की गई। इसके खिलाफ चारों सूबों में जुम्मे को एहतजाजी मुजाहरे करेंगे। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब कहते हैं DIG गुजरात और दीगर अफसरान धांधली में मुलव्वस थे। उन्होंने हमारा रास्ता रोका। PTI के लोगों को इदारों के लोग हिरासा कर रहे हैं। बैरिस्टर गौहर ने कहा इलेक्शन कमीशन से मुतालबा है जहां धांधली हुई वहां नोटिफिकेशन रोका जाए। ज़िमनी इलेक्शन में जुडिशरी से रिटर्निंग अफसरान क्यों नहीं लिए गए? शहबाज हुकूमत का बड़ा फैसला। PTI दौरे हुकूमत की विफाकी काबीना अरकान के नाम ECL से निकाल दिए गए।
उमर अयूब, असद उमर, मुराद सईद, आजम स्वाति, परवेज खटक, फवाद चौधरी, गुलाम सरवर, शफकत महमूद, अली जैदी, खुसरो बख्तियार और दीगर शामिल। वजीर आला KP अली अमीन गन्नापुर का नाम ECL से निकाल दिया गया। विफाकी काबीना ने नैब की सिफारिश पर नाम ECL से निकालने की मंजूरी दी। बानी PTI, बुशरा बीबी, फराह खान और जुल्फी बुखारी के नाम ECL में बरकरार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर अहम पेशरफ। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक ने फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया। इजलास कल दिन 2:30 बजे तलब किया गया है। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ऑफिस ने तमाम जजेस से आज तक तजावीज मांगी थी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ईस्ट वेस्ट से भी तजावीज तलब की गई थी। बार बार बर्दाश्त कर रहे हैं, हमारी बर्दाश्त खत्म हो रही है, तो इसलिए बेहतर है कि आप अपना रवैया ठीक करें और हमें बार बार ना छेड़ें। हमें छेड़ेंगे बार बार तो फिर जाहिर बात है हमें मजबूर ना करें कि हम फिर वो इकदाम करें। फिर जो इकदाम अगर हमने उठा लिए तो इतने सुकून से फिर हुकूमत आप भी नहीं कर सकते। हमारी बर्दाश्त अब खत्म हो रही है, बेहतर है अपना रवैया ठीक करें। बार बार छेड़ेंगे तो हमारा सब्र भी जवाब दे जाएगा। ये अवाम के मैंडेट के बगैर हुकूमत में बैठे हैं, ये समझते हैं हम गुलाम और ये बादशाह हैं, तो ये इनकी भूल है। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर विफाकी हुकूमत पर बरस पड़े। कहा सूबे का हक विफाकी हुकूमत को देना पड़ेगा। मेरे सूबे में बिजली की चोरी आप खुद करा रहे हैं। पख्तूनख्वा की आवाम ने अपना हक हमेशा लिया और खुद से लेना भी जानते हैं। पुरअमन एहतजाज, रैलियां, मुहिम चलाने का हक हमसे छीना जा रहा है। धांधली के अजाले के बजाय मजीद बिगाड़ की कोशिश की जा रही है। हर सूबे में जाकर जलसे करूंगा, देखता हूँ मुझे कौन रोकता है। साइफर केस में बानी PTI और शाह महमूद की सजा के खिलाफ अपीलों पर समाअत। जस्टिस हसन औरंगजेब ने इस्तफसार किया। ये बताएं कि साइफर किस तरह काबिल एहतसाब दस्तावेज है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा पूरा केस इस डॉक्यूमेंट के इर्द खड़ा है। इस डॉक्यूमेंट को सीक्रेट रखना है एक चीज है। चीफ जस्टिस ने कहा आप बता रहे हैं साइफर को ग्रेड कैसे किया जा सकता है, ये भी बताना है कानून की खिलाफ वर्जी कहां हुई। मेरी आवाज मरियम नवाज। वजीर आला पंजाब ने पाकिस्तान के पहले वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन का इफ्तिताह कर दिया। IT ग्रेजुएट खातून पुलिस कम्युनिकेशन अफसरान तैनात। मरियम नवाज ने कहा खवातीन थाने नहीं जाएंगी, लाइव चैट, वीडियो कॉल, पुलिस ऐप या पोर्टल के जरिए शिकायत दर्ज करवा सकेंगी। मरियम नवाज और दीगर का थाने की इमारत का दौरा। कहा खवातीन की शिकायत तरजीही बुनियादों पर हल की जाएंगी। खवातीन और अफसरों के लिए हॉस्टल और डे केयर सेंटर की जल्द तकमील की हिदायत। लाहौर में सेफ सिटी से राब्ते के लिए 100 जदीद इमरजेंसी पिंक बटन का भी इजरा। शहर में 50 से ज्यादा मकामात पर CM मरियम नवाज फ्री वाईफाई सर्विस का भी आगाज। पिंक बस सर्विस ये पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की लीडरशिप का विजन है। जो वादे अवाम से इलेक्शन में किए वो भी पूरे किए और जो वादे इलेक्शन में नहीं किए वो भी पूरे किए। सिंध हुकूमत ने खवातीन के लिए मखसूस पिंक बस सर्विस के मजीद 2 रूट्स का इजाफा कर दिया। 2 माह के लिए बस सर्विस मुफ्त करने का ऐलान। शर्जील मेमन ने तकरीब से खिताब में कहा अवाम से जो वादा किया उसे पूरा कर दिया। पिंक बस सर्विस पीपुल्स पार्टी की जिद्दोजहद है। आलमी मीडिया ने भी पिंक बस सर्विस की कवरेज की। फरयाल तालपुर ने कहा पिंक बस सर्विस खवातीन की जरूरत है। लोग लव करते हैं इसको। इस मर्तबा वो मज़ामत की सियासत जो है ना वो हमारे हिस्से में नहीं रही, वो दूसरी तरफ चली गई। इमरान खान ने मज़ामत तो की है जो कि हमारा या मेरा ये अपनी तवक्को ये थी कि वो नहीं कर सकेगा, बट ही डिड। हमने जिंदगी भर मज़ामत की, लेकिन इस बार ये दूसरी तरफ चले गए। वोट मज़ामत का है, लोग मज़ामत से मोहब्बत कहते हैं। हम समझते थे बानी PTI मज़ामत नहीं कर सकेंगे, लेकिन उन्होंने की। देखना है PTI की मज़ामत हमें ले डूबी या हमारी मफामत। मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा सियासी इस्तेहकाम में कोई रुकावट है तो वो बानी PTI है। जावेद लतीफ़ ने इलेक्शन से मुतालिक गलत कहा। जितना मुझे अपने हारने का यकीन है इतना ही जावेद लतीफ़ की हार की सही होने का है।
فیض آباد دھرنا TLP کا اپنا فیصلہ تھا، یہ کہنا غلط ہے کہ ان کو کسی نے اکسایا تھا۔ مذاکرات کی ناکامی کے بعد آپریشن بھی ناکام ہوا۔ پارلیمنٹ میں بریفنگ کے موقع پر قمر جاوید باجوہ سے تلخی ہوئی، میں نے کہا آپ نے میرے خلاف مقدمہ بنایا، اللہ انصاف کرے گا۔ وفاقی وزیر خزانہ سے دبئی میں غیر ملکی سرمایہ کاروں کی ملاقاتیں، UAE اور پاکستان کے درمیان سرمایہ کاری بڑھانے پر اتفاق۔ وزیر خزانہ نے کہا پاکستان UAE کی موجودہ اقتصادی شراکت داری کی حمایت کرتا ہے۔ اعلامیے کے مطابق انفارمیشن ٹیکنالوجی، توانائی، ٹرانسپورٹ شعبوں میں تعاون بڑھانے پر گفتگو۔ پاک UAE لاجسٹکس، انفراسٹرکچر، ریل اسٹیٹ کو فروغ دینے پر بات چیت کی گئی۔ وزیر خزانہ نے سرمایہ کاروں کو SIFC پر بریفنگ دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بشرا بی بی کی بنی گالہ سے اڈیالہ منتقلی کی درخواست پر تحریری دلائل طلب کر لیے۔ اسٹیٹ کاؤنسل کی 1 ہفتے کی مہلت کی استدعا منظور۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے مکالمے میں کہا آپ نے انہیں قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے جو ایک طرح کا تشدد ہے، آپ کے پاس کوئی گراؤنڈ نہیں ہے۔ چیف کمشنر خود کو کیسے صوبائی حکومت قرار دے سکتا ہے؟ اسٹیٹ کاؤنسل بولے سب جیل کے قیام سے متعلق اپنے طور پر دیکھ رہے ہیں، کوئی چیز غیر قانونی تو نہیں۔ ضمنی الیکشن میں قومی اسمبلی کی 5 میں سے 2 نشستوں پر نون لیگ کامیاب۔ سنی اتحاد کونسل اور پیپلز پارٹی کو 1-1 نشست پر کامیابی ملی۔ صوبائی اسمبلیوں کی 16 نشستوں میں سے 10 پر مسلم لیگ نون نے میدان مار لیا۔ پیپلز پارٹی، سنی اتحاد کونسل، قاف لیگ، IPP، BNP کو 1-1 نشست پر کامیابی ملی۔ PTI رہنما شبیر گجر کے خلاف پولیس پارٹی پر حملہ فائرنگ کا کیس، انسداد دہشت گردی عدالت نے شبیر گجر کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی، کاروبار کے پہلے ہی روز انڈیکس تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ انڈیکس 71,000 کی نفسیاتی سطح عبور کر گیا۔ انڈیکس میں 523 پوائنٹس کا اضافہ دیکھا گیا۔ کراچی میں کیا کیا غیر قانونی ہو رہا ہے ہمیں سب پتا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریمارکس۔ چودھری خلیق الزمان روڈ کی کمرشلائزیشن سے متعلق ریکارڈ طلب۔ ماسٹر پلان ڈپارٹمنٹ، KMC اور کلفٹن کنٹونمنٹ بورڈ کو نوٹس جاری۔ بلڈر کے وکیل سے استفسار کیا، پلاٹ کی کمرشلائزیشن فیس کس کو دی؟ وکیل نے بتایا ماسٹر پلان ڈپارٹمنٹ کو۔ چیف جسٹس نے پوچھا کس کس کو پیسے کھلائے، ہاتھ صاف ہیں تو رسیدیں دکھائیں۔ وکیل نے جواب دیا سندھ ماسٹر پلان، KMC اور دیگر کو پیسے دیے، مہلت دیں، رسید پیش کر دیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی اسٹریٹ کرائم کے خلاف سخت اقدامات کی ہدایت۔ ایپیکس کمیٹی کا چوری کا سامان بیچنے والی مارکیٹوں میں بھی کارروائی کا فیصلہ۔ مراد علی شاہ کی IG کو شاہین فورس دوبارہ فعال کرنے اور جرائم والے علاقوں میں پیٹرولنگ کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی کچے میں آپریشن تیز کرنے اور ٹیکنالوجی کا استعمال کرنے کی بھی ہدایت۔ بالاکوٹ کے علاقے میں بریک فیل ہونے سے وین کھائی میں گر گئی، 3 افراد جاں بحق، خواتین اور بچوں سمیت 10 زخمی، 3 کی حالت تشویشناک۔ ماڑی پیٹرولیم نے ماڑی فیلڈ کے کنویں شوال 1 سے تیل کے عام ذخائر دریافت کر لیے۔ اعلامیے کے مطابق تیل اور گیس کی دریافت ڈہرکی سے ہوئی۔ ابتدائی طور پر نئی دریافت سے یومیہ 25 لاکھ مرکب فیٹ گیس ملے گی، 1040 بیرل خام تیل حاصل ہوگا۔ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਯਾਤਰਾ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਾਣਾ ਜੀ ਦਾ ਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਨਮਾਨ ਸਤਿਕਾਰ ਦਿੱਤਾ ਸਾਨੂੰ। بیساکھی میلے میں شرکت کے لیے بھارت سے آنے والے سکھ یاتری واپس چلے گئے۔ سکھ یاتری واگا بارڈر کے راستے واپس روانہ ہوئے۔ بھارت سے 3000 کے قریب سکھ یاتری پاکستان پہنچے تھے۔ یاتریوں نے پاکستان کی جانب سے ملنے والی محبت اور احترام کو اپنا سرمایہ قرار دیا۔ غزہ میں نہتے فلسطینیوں پر اسرائیلی حملے جاری۔ رفح میں بمباری سے ایک ہی خاندان کے 17 بچوں سمیت 22 فلسطینی شہید۔ خان یونس کے النصر اسپتال سے اجتماعی خبر سے 210 فلسطینیوں کی لاشیں ملی ہیں۔
مغربی کنارے کے شہر تلکرم میں اسرائیلی فورسز کی فائرنگ سے شہید 14 فلسطینیوں کی نماز جنازہ ادا۔ غزہ میں صہیونی فورسز کی بمباری سے شہداء کی مجموعی تعداد 34,000 سے تجاوز کر گئی۔ اسرائیلی ملٹری انٹیلیجنس سربراہ نے حماس کا غیر معمولی حملہ روکنے میں ناکامی کی ذمہ داری قبول کر لی، عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ فرانس، اسپین اور بارسلونا میں احتجاج، فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی۔ امریکہ کی جانب سے اسرائیلی فوج پر ممکنہ پابندیوں کا خدشہ۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو نے خبردار کیا ہے کہ وہ فوج پر عائد کسی بھی قسم کی پابندیوں کو مسترد کر دیں گے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ اسرائیلی فوج کے ایک یونٹ پر پابندیاں لگا سکتا ہے تو میں اپنی پوری طاقت سے اس کا مقابلہ کروں گا۔ انسانی حقوق کی پامالی پر امریکی انتظامیہ نے بٹالین پر پابندی کا امکان ظاہر کیا تھا۔ انڈیا آؤٹ کا نعرہ دینے والے مالدیپ کے صدر محمد معیزو کی پارٹی پارلیمانی انتخابات میں بھاری اکثریت سے کامیاب۔ ابتدائی نتائج کے مطابق پیپلز نیشنل کانگریس نے 70 نشستیں اپنے نام کی۔ گزشتہ برس صدر محمد معیزو نے ملک کی انڈیا فرسٹ پالیسی کو ختم کرنے کا عہد کیا تھا۔ مالدیپ میں تعینات بھارتی فوجیوں کو چلے جانے کا کہا تھا، جس سے دونوں ممالک کے تعلقات کشیدہ ہو گئے تھے۔ آرٹیکل 370 کے خلاف لداخ میں 2 ماہ سے احتجاج جاری۔ احتجاجی تحریک کے روح رواں کہتے ہیں ہمیں ریاست چاہیے، بھارت کے ساتھ رہ کر 75 سال میں کھویا ہی کھویا ہے، پایا کچھ نہیں، اپنی ثقافت اور ماحول کا تحفظ چاہتے ہیں۔ نیوزی لینڈ نے تیسرے T20 میں پاکستان کو 7 وکٹ سے ہرا دیا۔ 179 رنز کا ہدف 3 وکٹوں پر حاصل کر لیا۔ سیریز 1-1 سے برابر۔ چوتھا T20 جمعرات کو لاہور میں کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیمیں لاہور پہنچ گئیں۔ آل راؤنڈر شاداب خان کہتے ہیں T20 میں تسلسل کے ساتھ رنز بنانا مشکل نہیں، پورا سر اننگز کھیلنا مشکل ہے۔ قومی ٹیم کے ہیڈ کوچ اظہر محمود نے کہا ٹیم کا دفاع کرنا میرا کام ہے۔ سیریز کے تمام میچ دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست۔ ہر دل عزیز ورسٹائل فنکار معین اختر کو دنیا سے گزرے 13 برس بیت گئے۔ معین اختر نے ریڈیو، سٹیج، ٹی وی اور فلم میں اپنے فن کا لوہا منوایا۔ معین اختر نے ARY ڈیجیٹل کے پروگرام لوز ٹاک میں سینکڑوں مختلف کردار ادا کیے۔ فنی خدمات پر انہیں صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی سے بھی نوازا گیا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ارتھ ڈے منایا جا رہا ہے۔ مقصد ماحولیاتی آلودگی سے زمین کو محفوظ بنانا ہے۔ اس سال یوم ارض زمین بمقابلہ پلاسٹک کے موضوع سے منایا جا رہا ہے۔